पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफे के बाद वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक की सफाइयाँ और आवाम को तिफल तसलियाँ। मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि तस्लीम किया कि आलमी मंडी में बड़ा रद्दोबदल ना होने के बावजूद पेट्रोल और डीजल महंगा करना पड़ा। बैनुल अक़वामी मंडी में कोई ज्यादा रद्दोबदल नहीं था, हमें 14 रुपए बढ़ाना पड़ा क्योंकि हमारी अपनी कमिटमेंट थी। क्योंकि बोर्ड मीटिंग के लिए, बोर्ड की अप्रूवल के लिए जो IMF के अंदर जो हमारा केस जा रहा था, उसके लिए ये यकीनी बनाना हमारी जिम्मेदारी थी। एज पेट्रोलियम मिनिस्टर यकीन दहानी कराता हूं कि जिस तरह से ये कीमतें दोबारा गिरावट की तरफ आएंगी तो इंशाअल्लाह ताला जिस तरह से ये बढ़ी हैं उससे कहीं ज्यादा तेज रफ्तार के ऊपर, उसके मुताबिक आवाम को जल्द अज जल्द ये रिलीफ ट्रांसफर किया जाएगा। दुश्मन सुन ले, पाकिस्तान के खिलाफ अब जारियत की तो जंग के असरात महदूद नहीं बल्कि इंतहाई वसी, खतरनाक और तकलीफ दे होंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मार के हक की मिसाली फतह की पहली सालगिरह पर भारत को दो टोक पैगाम दे दिया, वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान की अस्करी हिकमत अमली का महवर अमन का तहफ़्फ़ुज़ है। भारत खिते में बालादस्ती का ख्वाब देख रहा था, वो भूल गया था कि उसका ख्वाब उसके कद-काठ और सलाहियत से बड़ा है। हमारे जवानों ने ऐसा जवाब दिया कि दुश्मन सफेद झंडे लहराने पर मजबूर हो गया। फील्ड मार्शल ने कहा, शोहदा और उनके अहले खाना हमारे सरों का ताज हैं। अब पूरी कौम को मार के तामीर के लिए किरदार अदा करने की जरूरत है। मार्काए हक महज दो ममालिक या अफवाज के दरमियान लड़ी जाने वाली रवायती जंग न थी, बल्कि दर हकीकत ये दो नजरियात के दरमियान एक फैसला कुन मार्का था, जिसमें अल्लाह के फजल से हक फतहयाब और बातिल हजीमत से दो चार हुआ। शिकस्त खुर्दा हिंदुस्तान ने अमेरिका की सियासी क़यादत के जरिए सालसी की पेशकश की, जिसे पाकिस्तान ने खित्ते के वसीतर अमन की खातिर कबूल किया। हमारे दुश्मन ये जान लें कि पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा किसी भी मुहिम जोई की कोशिश की गई तो इस बार जंग के असरात महदूद नहीं बल्कि इंतहाई वसी, खतरनाक, दूर रस और तकलीफ दे होंगे। हमारी अस्करी हिकमत अमली का महवर जारियत नहीं बल्कि अमन का तहफ़्फ़ुज़ है, और अमन कायम रखने के लिए जंग के लिए तैयार रहना लाजिम है। मई 2025 का मार्का कोई अचानक पेश आने वाला वाक़या न था, बल्कि हिंदुस्तान के जाली और गासबाना हथकंडों के वसीतर रुझान का हिस्सा था। हम मार्काए हक के अजीम शोहदा को कभी भुला नहीं सकते, जिन्होंने इस फतह की कीमत अपने खून की सूरत में चुकाई। जिस तरह कौम ने यकजा होकर मार्काए हक में फतह हासिल की, इसी तरह हर जवान और बुजुर्ग मार्काए तामीर वतन में अपना किरदार अदा करे। पाकिस्तानी कौम हमारी ताकत, हम कौम की कुव्वत हैं। पाकिस्तान कल भी नाकाबिले तस्खीर था और इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों तक नाकाबिले तस्खीर रहेगा। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा पाइंदाबाद। हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे, आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का आज़म। कहा, मार्के हक में नाकामी के बाद भारत और अफगानिस्तान आज भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहे हैं। अफगानिस्तान से हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि फितना हिंदुस्तान और फितना खवारिज की पुष्पनाही बंद करे और अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दों के मराकज़ और अमाज गाहों का मुकम्मल तौर पर खात्मा करे। दुनिया मान गई, पाकिस्तान नाकाबिले फरामोश हकीकत और नाकाबिले तस्खीर ताकत है। मार के हक में मिसाली फतह ने पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर मुस्बत असरात मुरतब किए। आज दुनिया में पाकिस्तान के दोस्तों की तादाद बढ़ गई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का GHQ में तकरीब से खिताब। सऊदी अरब से स्ट्रेटेजिक दिफाई माहदे को सिफारती कामयाबियों का अजीम सरगर्मिल करार दिया। कहा, पाकिस्तान आज तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। पाकिस्तान पर एतमाद करने के लिए अमरीकी सदर और ईरानी क़यादत के मशकूर हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा कि भारत ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग को जवाब बनाकर बिला इश्तियाल जारियत की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को मौसर और मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर मार्के हक की खुसूसी तकरीब से खिताब में सदर मुमलिकत ने कहा, पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल न सिर्फ अस्करी बर्तरी का मजहर था बल्कि उसने हमारे कौमी इत्तेहाद और यकजहती को भी दुनिया पर वाज़ेह किया। मार्के हक में शाहीनों का गलबा और भारतीय तैयारों का मलबा था। दुश्मन ने रात की तारीकी में बुज़दिलाना वार किया। वाजिब पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया। वज़ीर आज़म ने फ़कीदुल मिसाल और तारीखी कामयाबी पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, एयर और नेवल चीफ को खिराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, भारत ने पहलगाम ड्रामे को जवाब बनाकर इल्ज़ामात लगाए, बिला इश्तियाल जंग मुसल्लत की। जब हमारे शाहीन झपटे तो उन्हें जान के लाले पड़ गए। दुश्मन पर ऐसी हैबत तारी हुई कि सिर्फ 4 घंटे बाद ही जंग बंदी की दरख्वास्त कर दी। सदर ट्रंप ने
ایک لمحہ ضائع کیے بغیر لڑائی رکوا دی۔ وزیراعظم نے بھرپور حمایت پر چین، ترکی اور سعودی قیادت کا بھی شکریہ ادا کیا۔ پہلگام کے افسوسناک واقعے کو جواز بنا کر ہم پر بلا اشتعال جنگ مسلط کر دی۔ جب ہمارے شیر دل جوان میدان کارزار میں اترے اور ہمارے شاہین دشمن پر جھپٹے تو بزدل دشمن کو جان کے لالے پڑ گئے۔ ہمارے فتح میزائلوں نے بھارت کے فضائی دفاع کے نظام کو نیست و نابود کر دیا۔ اس جنگ کا مختصر خلاصہ بس اتنا ہے کہ ہر طرف ہمارے شاہینوں کا غلبہ تھا اور ہر جانب دشمن کے طیاروں کا ملبہ تھا۔ یوں محض 4 ہی گھنٹوں میں بھارت جنگ بندی کی درخواست پر مجبور ہو گیا۔ آج میں 10 مئی کو یوم مارکہ حق کے نام سے منسوب کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ میں یہاں پر اپنی بہادر مسلح افواج کے سربراہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو شاندار خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے اس مارکے میں شجاعت اور بہادری کے نئے باب رقم کیے۔ پاکستان کی ثالثی میں امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے مذاکرات میں نئی پیش رفت۔ نئی امریکی تجاویز پر ایران کا جواب باضابطہ طور پر پاکستان کو موصول۔ وزیراعظم شہباز شریف نے تصدیق کر دی۔ مارکے حق کی تقریب سے خطاب میں وزیراعظم نے کہا، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے مجھے ابھی بتایا کہ ایران کا جواب موصول ہو گیا ہے۔ دنیا میں امن کے لیے پاکستان اپنی سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ ہمسایہ ملک ایران میں امن قائم کرنے کے حوالے سے بھی پاکستان اپنی سفارتی کاوشیں انتہائی خلوص کے ساتھ بروئے لا رہا ہے۔ اس ضمن میں ہم نے نہ صرف فریقین کو عارضی جنگ بندی پر قائل کیا، بلکہ 1979 کے بعد انہیں پہلی بار مذاکرات کی میز پر بٹھانے میں بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ خطے میں اور دنیا میں پائیدار امن کی خاطر ہماری یہ مخلصانہ کاوشیں ہنوز جاری ہیں۔ آج بھی ابھی مجھے فیلڈ مارشل بتا رہے تھے کہ ایران کا پرائم منسٹر جواب موصول ہو گیا ہے، اور آگے پھر تفصیل میں نہیں جا سکتا۔ کبھی بھی دشمن کے آگے سر نہیں جھکائیں گے۔ مذاکرات کا مطلب سرنڈر کرنا یا پیچھے ہٹنا نہیں۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ امریکہ سے مذاکرات سے متعلق ایرانی صدر نے کہا، بات چیت کا اصل مقصد ایرانی عوام کے حقوق اور ان کے مفادات کا تحفظ کرنا ہے۔ بھارتی فوج کی بنگلہ دیشی سرحد پر بلا اشتعال فائرنگ سے 2 بنگلہ دیشی جاں بحق ہو گئے۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق مرنے والوں کی شناخت نبین حسین اور محمد مرسلین کے نام سے ہوئی ہے۔ بی ایس ایف نے سرحد پر بنگلہ دیشی شہریوں پر پیلٹ گن سے فائرنگ کی۔ دونوں نوجوان اسپتال میں زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ گئے۔ واہگہ بارڈر پر مارکے حق کی مناسبت سے خصوصی تقریب۔ مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شاندار فتح پر پوری قوم کو مبارکباد۔ وزیراعظم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کیا۔ فیلڈ مارشل کی قیادت کو سراہا۔ مارکہ حق میں فتح پر آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ اسٹینڈنگ اوویشن دیتی ہے یہ قوم فیلڈ مارشل عاصم منیر کو، جنہوں نے 25 کروڑ پاکستانیوں کی بہترین طریقے سے اس امانت کی حفاظت کی۔ وقت آنے پر دشمن کو ایسا جواب دیا کہ دشمن دیکھتا رہ گیا۔ جب بھی تاریخ لکھی جائے گی، یہ لکھا جائے گا کہ خطرناک ترین ورلڈ وار 3 اگر کسی ملک نے رکھوائی ہے تو وہ پاکستان نے رکھوائی ہے۔ شہباز شریف کو بھی قوم سلام پیش کرتی ہے۔ اس نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا۔ پاکستان کو جن جن ممالک میں کٹہرے میں کھڑا کیا جاتا تھا، آج وہی ممالک پاکستان کی تعریف کر